बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं जुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी चैनल। बात ये आ जाती है कि पाक भारत कशीदगी के तनाज़र में आपने बेशुमार तजिए, तबसरे, वीलॉग्स वगैरह सुने होंगे, लेकिन मेरी गुजारिश है कि आज का जो वीलॉग है ज़रा दिल पे पत्थर रख के इसे पूरी आखिर तक ज़रूर सुन लीजिएगा, इसलिए कि इस वीलॉग में पाक भारत कशीदगी के हवाले से जिस नुक्ता नज़र के से बात हो रही है ना, वो शायद उस एंगल से किसी और वीलॉग के अंदर मैंने कम से कम नहीं सुनी। लेकिन मेरी ज़ाहिर है कि अपनी ज़ाती राय है। अब ये आप बताएंगे सुन के कि मैं किस हद तक ठीक हूँ, किस हद तक गलत हूँ, ये ज़ाहिर है कि आप बताएंगे, लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय है और मेरी गुजारिश है कि ये सुनिएगा। अगर सही लगे तो इसे आगे शेयर भी कर दीजिएगा। तो बात ये आ जाती है कि गुज़श्ता 2-3 साल से 2022 से जब से ये रजीम चेंज हुई है, तो उसके बाद से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी की वारदातें हैं वो एकदम उनका वॉल्यूम जो था ना वो बढ़ गया है। अच्छा, अब इन दहशतगर्दी की जो वारदातें हैं ना, इसमें एक और चीज़ हुई है जो आमतौर पर नोट नहीं की जाती। मैंने कहा ना कि जो मैं बात करूँगा वो थोड़ा उसे गौर से सुन लीजिएगा, शायद दूसरे वीलॉग्स में या तजिए तबसरों में वो आपको ना मिले। कि पहले जो दहशतगर्दी होती थी जो मुशर्रफ दौर से शुरू हुई और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर तक रही, फिर 2014 के अंदर ऑपरेशन जो है ना वो करना पड़ा। तो उस दौर के अंदर क्या होता था कि जनाब आपके मज़ारात के ऊपर भी दहशतगर्दी हो रही है, आपकी पब्लिक प्लेसेस के ऊपर भी हो रही है, मार्केटों के अंदर, बाज़ारों के अंदर, हर जगह हो रही है। पुलिस और जो सिक्योरिटी के फोर्सेस हैं उनके ऊपर भी जो थी वो भी निशाने के ऊपर थी। लेकिन इस मरतबा जो है ये जो खैबर पख्तूनख्वा में के अंदर ख़ास तौर पर जो आप ये देखें कि जो दहशतगर्दी हो रही है उसका निशाना सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस हैं और कोई नहीं है, सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस हैं। और उसके बाद आप अगर बलूचिस्तान के अंदर आए तो वहाँ भी कोई हाल ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है, वहाँ भी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर जो है ना वो ज़्यादा अटैक होते हैं। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि फिर करते करते जनाब ये जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हुआ। अच्छा, उस जाफ़र एक्सप्रेस के वाक़े के अंदर बिल्कुल शवाहिद मौजूद हैं, हर चीज़ मौजूद है कि वहाँ जो अगवा करने वाले थे, वहाँ जो दहशतगर्द थे, वो सेटेलाइट फ़ोन से उनके अपने हैंडलर्स से जो अफ़गानिस्तान के अंदर थे उनसे राब्ते थे, और अफ़गानिस्तान के अंदर उन्हें कौन जनाब तरबियत दे रहा है या उन्हें कौन है वो सारी की सारी राह हैंडल कर रही है वहाँ पर। तो ये सारी की सारी जो थी ना ये सब चीज़ें हो रही थी। अच्छा, इस तरह की अब आप ये देखें कि वहाँ जो बलूचिस्तान के अंदर हो रही है वो कौम परस्ती और लिसानी जो है दहशतगर्दी है, उसका रंग वहाँ पे अलग है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है वो टीटीपी के नाम से हो रही है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान पे, वहाँ उसका रंग जो है वो मजहबी है, लेकिन दोनों का निशाना जो है ना वो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं। अच्छा, इसे देख के और उसके बाद जाफ़र एक्सप्रेस का जो वाक़या देख के और फिर हर दहशतगर्दी की वारदात के पीछे जो है जिस तरह इंडिया की आशीर्वाद है, इंडिया का हाथ है, तो उसे देख के अब पहलगाम का जो वाक़या हुआ है और उसके फौरी बाद यानी आप ये देखिए कि पहलगाम जो है वो बॉर्डर से पाकिस्तान के साथ से कोई 230 किलोमीटर अंदर है। वो जनाब वहाँ पहुँचना भी असले के साथ, फिर वापस भी आ जाना, और फिर उस सूरत के अंदर कि जब कश्मीर के अंदर 7 लाख भारतीय फौजी जो हैं वो मौजूद हैं और वहाँ पे रेड अलर्ट रहते हैं हर वक्त। तो ये एक मकसद को लगता नहीं है कि ये खिलाफ हकीकत बात लगती है जो बयानिया इंडियन गवर्नमेंट ने बनाया है। तो मुझे जो लगता है वो ये है कि इस तरह की जो सोच की सरपरस्ती है ना, जो बलूचिस्तान के अंदर भी दहशतगर्दी हो रही है और जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी हो रही है, तो उसके बाद जो अब ये पहलगाम वाला वाक़या हुआ है, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मैं बिल्कुल कहूँगा, तो ये 1971 वाली जो सोच है ना इंडिया की, जो मशरक़ी पाकिस्तान के अंदर मुक्ति बानी बनाई गई थी, तो उसके बाद इंडियन फोर्सेस ने जो है वो उनका साथ दिया, जो कुछ भी एक हुआ तो सकूत डाका जो था, फॉल ऑफ डाका जो है वहाँ पे हो गया। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि हिंदुस्तान जो है वही गलीज़ खेल जो है वो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है ना वो चाहता है कि वो खेले, ठीक है। वरना 10 दिन से ज़्यादा हो गए हैं पहलगाम के वाक़े को, लेकिन भारत किसी एक जगह भी दुनिया सबूत मांग रही है ना कि दें, लेकिन वो सबूत नहीं दे सका। हत्ता कि BBC ने उसका पर्दा चाक कर दिया और ख़ुद जो इंडिया के सहाफ़ी हैं, जो आज़ाद सहाफ़ी हैं, उन्होंने मकसद इसको ऊपर बड़े क्वेश्चन मार्क जो है ना लगाए हैं, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट जो है वो कहीं पे कोई सबूत जो है वो अब तक नहीं दे सकी। अच्छा, मोदी सरकार दुनिया को समझा सकी है ना कायल कर सकी है कि जनाब 7 लाख की अफवाज की मौजूदगी में ये कैसे हो गया, और फिर वो पुलिस स्टेशन जिसका जाए वारदात से जो है फासला आधे घंटे का है, वो 10 मिनट बाद वहाँ पे FIR जो है वो कैसे जो है वो दर्ज हो गई। ये सारा मकसद इंतहाई फ्लॉप ड्रामे का जो है ना वो ड्रॉप सीन आप कह लें।
اچھا اب میری جو رائے ہے نا وہ یہ ہے کہ اصل کھیل یہ ہے کہ اس واقعے کو بنیاد بنا کر ایک جذباتی ماحول پیدا کیا جائے، پھر خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے پاکستان پر حملہ کرو، جذباتی ماحول بناؤ، پاکستان پر حملہ کرو، اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی جو علیحدگی پسند قوم پرست تنظیمیں ہیں ان سے مکتی بانی کا جو ہے نا وہ کام لیا جائے۔ اور یہاں میں ایک چیز اور رک کر کہتا ہوں اور بڑے دکھی دل کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان سے تو کیا کام لینا ہے، وہ تو پاکستان کی سیکورٹی فورسز ان سے نبڑ لے گی، لیکن ایک سیاسی جماعت جو ہے، میں نام نہیں لیتا آپ خود سمجھ جائیں گے، کہ اس جماعت کے جو سوشل میڈیا ہے اس نے جناب یہ مکتی بانی ہونے کا جو ہے نا وہ پورا کہ نمک جو ہے نا وہ ادا کیا ہے، لیکن بات جو ہے وہ الٹی پڑ گئی ہے۔ بات الٹی کیسے پڑی ہے جناب کہ جس طرح میں نے کہا نا کہ مودی نے تو بڑا جناب تمتراک کے ساتھ کہا تھا میں انہوں نے حملہ کی تھا، پانی بند کرتا، یہ کر دیا وہ کر دیا، کرے نا پانی بند، کیسے کہاں لے کے جائے گا پانی؟ کیا پانی کے لیے اس کے پاس ہے کہ رستہ اس نے بنایا ہوا کہ کہیں اور لے کے جائے؟ اس لیے کہ آگے آپ یہ دیکھیں کہ 4 دن نہیں جانے آگے مونسون شروع ہونے والا ہے، تو مونسون کے اندر تو ویسے ہی وہ اپنا پانی چھوڑ دیتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیلاب آتا ہے وہ 2 طرح کا ہی آتا ہے نا، ایک بارشوں سے، ایک جو انڈیا پانی چھوڑتا ہے، کہاں لے کے جائے گا پانی؟ ٹھیک ہے۔ اچھا تو یہاں ہوا یہ ہے کہ جو بات جو الٹی پڑی ہے نا وہ 2 وجہ سے پڑی ہے۔ ایک تو یہ کہ اس کو بڑی امید تھی کہ پوری دنیا جو ہے نا وہ ہندوستان کا ساتھ دے گی، ٹھیک ہے جی، تو وہ ہوا نہیں ہے، حتیٰ کہ جو اس وقت اس کرۂ ارض کے اوپر اکلوتی سپر پاور ہے نا وہ ٹرمپ صاحب جو ہے انہوں نے بھی نیوٹرل رائے، انہوں نے بھی انڈیا کا ساتھ نہیں دیا۔ اور جناب والا اس کے بعد سب سے پہلے جو ہے نا خالصتاً تحریک کے جو ہیں گرپتونت سنگھ جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب جو ہے ہندوستان کا اس سے گزر کر ہم جو ہے وہ پاکستانی پنجاب کے اوپر تو انڈین آرمی کو اٹیک نہیں کرنے دیتے، اچھے رکھ اب کیا کرو گے؟ اس لیے کہ خالصتاً تحریک جو ہے نا وہ اسے کو معمولی نہ سمجھیں، وہ اس کی اچھی خاصی جو ہے نا وہ سکھ برادری کے اندر جڑے ہیں، اور پنجاب پورے کے اندر تو سکھ برادری ہے زیادہ، تو اگر انہوں نے یہ تل گئے کہ نہیں جانے دینا تو یہ سکھ انڈین آرمی کے لیے ایک اچھا خاصا تھریٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ سیکنڈلی انہوں نے کہا کہ یہاں تک کہہ دیا کہ پایا جو سکھ انڈین آرمی کے اندر ہیں وہ اگر پاکستان کے اوپر انڈیا اٹیک کرے حکم دے تو وہ اس حکم کو نہ مانے، اس کی حکم منظوری کریں اور پاکستان کے اوپر اٹیک کے اندر وہ شامل نہ ہوں، یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ ایک تو یہ پوری جو ہے نا وہ مودی کی بالکل ہی یعنی یہ الٹ گیم پڑ گئی، ٹھیک ہے، اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کچھ بھی ہو رہا ہے۔ اچھا دوسرا کیا ہوا کہ دوسری جانب کشمیر ہے، کشمیر میں اس سے بھی زیادہ سنگین صورتحال ہے، اس لیے کہ وہاں کا تو ایک نوجوان اور بوڑھا کیا وہاں کا تو بچہ جو ہے ماشاءاللہ مجاہد ہے، تو وہ ایک مجاہد کا کردار ادا کر رہا ہے، ان کی مائیں جو ہیں وہ مجاہدین کی ماں کا کردار ادا کر رہی ہیں، مائیں بہنیں بچے بوڑھے ہر بندہ جو ہے نا وہ ایک اسلام کا سپاہی بنا ہوا ہے وہاں پہ، اور آج سے نہیں برسوں سے کئی دہائیوں سے وہ بیچارے مار کھا رہے ہیں اور شہید ہو رہے ہیں، لاکھوں لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ تو وہاں پہ اگر جو ہے یہ سچویشن رہی، اور جس طرح میں نے کہا نا کہ یہ 71 کا اگر کہیں کہ جی پاکستان کے اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں جس میں مذہبی بھی دہشت گرد بھی ہیں اور لسانی اور جو علاقائی ہیں قوم پرست جو ہیں وہ ان کو اگر مکتی بانی بنانے کا یہ خواب دیکھ رہے ہیں مودی، تو یہ خواب اس کا الٹا پڑ جائے گا۔ 71 میں تو ایک جگہ مکتی بانی بنی تھی نا، تو یہاں پہ جناب والا مکتی بانی بالکل بنے گی لیکن میدان مختلف ہوگا، اور اب کی بار ایک نہیں 2 میدان ہوں گے، ایک آزاد کشمیر ہوگا اور ایک مشرقی پاکستان ہوگا، اور دونوں جگہ جو مکتی بانی بنے گی وہ پاکستان کے لیے نہیں بنے گی، وہ اب انڈیا کے لیے بنے گی، اور انڈیا کو ایک دفعہ سمجھ آ جائے گی، اور اچھا اس دفعہ سمجھ آ جائے کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے نا یہ ایک بفر زون قائم ہو جائے گا، اور خالصتاً تحریک جس طریقے سے انہوں نے سٹینڈ لیا ہے تو یہ ایک انڈیا کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہے۔ تو ان پاکستانیوں کے لیے بھی، ان سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے لیے بھی کہ جو باہر بیٹھ کر پاکستان کی ریاست پاکستان کے خلاف جو ہے وہ دشنام ترازی کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ عبرت کا مقام ہے کہ تمہارے سے بہتر تو وہ غیر ہیں کہ جو پاکستان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اور ایک اور ویلاگ میں کروں گا کہ جس کے اندر پوری دنیا اس وقت جو پاکستان کا ساتھ دے رہی ہے، اور زبانی کلامی ساتھ نہیں دے رہی بلکہ عملی طور پہ ساتھ دے رہی ہے، اور پاکستان کے لیے جو وار ہیڈز ہیں ان میں سے کیا کیا پاکستان کو تحفے مل رہے ہیں، میں تحفے اور گفٹ کی بات کروں گا، میں اس کی پوری ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ آج کا ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگے دوستوں تک شیئر کر دیں، اور جناب ہمارے مرگلہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔